अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक लाइब्रेरी स्टूडियो यूट्यूब चैनल के तवस्सुत से हम अपने 10 रोज़ा दौरा फ़लसफ़ा हज की नशिस्त के साथ हाजिर हैं। आज के दौरे में हम हज व उम्रा से मुतालिक जो मसाइल हैं और मामलात हैं उनको ज़ेर मुताला लाएंगे। इसमें मुख्तलिफ किस्म की चीज़ों को हम जो है वो ज़ेर बहस लाएंगे कि हज किस शख्स पर वाजिब है, या कौन सा शख्स किस हैसियत में हज कर सकता है, या पहले हज करना ज़रूरी है, या ज़िंदगी के कुछ अमूर या जिम्मेदारियां जिनका साथ साथ जिक्र होगा तो उनको पूरा करना ज़रूरी है। इसके अलावा सफ़र हज के दौरान नमाज के क्या अहकामात हैं और एहराम के बगैर और एहराम के साथ हज उम्रा के अहकाम व मामलात क्या हैं। फिर हम जानेंगे कि हालत एहराम में तबीयत की खराबी के हवाले से क्या हुक्म सादिर होता है, और तवाफ, रिमल और इस्तबा के बारे में भूल चूक हो जाए या फिर तवाफ के बारे में मुख्तलिफ हालतों में क्या अहकामात हैं। इन सवालात से मिलते जुलते और बहुत से ऐसे शुकुक व शुबहात वाले मामलात जिन्हें हम हजूर शेखुल इस्लाम की कुतब हज और उम्रा के फ़ज़ाइल वसाइल और फ़लसफ़ा हज से बयान करेंगे इंशाल्लाह, और उनके तसल्ली बख्श जवाबात देंगे। तो आइए हम अपने आज के दौरे का आगाज करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि कर्ज अगर किसी के जिम्मा हो तो उसके लिए हज के क्या अहकामात हैं। अगर किसी शख्स के जिम्मे कर्ज हो तो पहले उसका कर्ज अदा करना जरूरी है, उसके बाद वो हज कर सकता है। इसी तरह यह है कि अगर कोई शख्स अपने जाती माल दौलत से इस्तात रखता है तो हज उस पर फर्ज है, और फर्ज हज में वालदैन की इजाजत जरूरी नहीं बल्कि वालदैन को मुमानत का इख्तियार भी नहीं। उस पर लाजिम है कि हज करे अगरचा वालदैन मना करें, और वालदैन का मकरूज होना उस शख्स पर फर्जियत हज में खलल अंदाज नहीं। यानी अगर आपके वालदैन के ऊपर कोई कर्ज हो तो उसका मतलब ये नहीं कि बेटा या बेटी जो है वो हज नहीं कर सकते, वो अपना हज आराम से अदा कर सकते हैं। इसी तरह है कि हज फर्ज है और निकाह सुन्नत, तो सुन्नत के लिए फर्ज छोड़ना जायज नहीं, इसलिए पहले हज अदा करना जरूरी है, इसके बाद अपने बच्चों की शादियां या दीगर जिम्मेदारियां जो हैं वो पूरी करें। सफर हज में नमाज पढ़ने के बारे में क्या हुक्म है? इसका जवाब ये है कुछ इस तरह से कि हज में अक्सर तौर पर हाजी साहबान मुसाफिर होते हैं तो उन पर अहकाम मुसाफिर लागू होंगे। अलबत्ता अरफात में जमा बैनत सलात शुरू है कि जोहर और असर बाजमात मिलाकर पढ़ी जाती हैं। अगर अकेला या अपनी अलग जमात कायम करनी हो तो फिर जमा बैनत सलातीन जायज नहीं है, बल्कि जोहर और असर अपने वक्त पर पढ़नी होगी। इसी तरह मुजदलफा में मगरिब और इशा की नमाज इशा के वक्त में अदा करते हैं, चाहे बाजमात हो या अकेला, दोनों के लिए यही हुक्म है। और अगर कोई शख्स जो है वो एहराम बांधे बगैर जो है मिकात से गुजर जाए तो उसके बारे में क्या हुक्म है कि अगर कोई शख्स बगैर एहराम बांधे मिकात से गुजर जाए तो वो गुनाहगार होगा और दम देना उस पर वाजिब होगा। लेकिन अगर वो शख्स 5 मिकातों में से जिस मकाम पर मिकात पर आसानी से लौट सकता है वापस आए और एहराम बांध दे तो फिर उससे दम भी साकत हो जाएगा। और हज और उम्रा एक एहराम के साथ किस हाजी के लिए करना जायज है? हज उम्रा एक एहराम के साथ हज किरान करने वाले हाजी के लिए अगर चाहे 2-4 हों ओढ़ने की इजाजत है, बल्कि सोते वक्त ऊपर से रुई का लबादा चेहरा छोड़कर बदन पर डाल लेना या नीचे बिछा लेना भी जायज है। लेकिन मौसम सरमा में एहराम के ऊपर गर्म जुब्बा या कमीज पहनना जायज नहीं। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एराबी को हालत एहराम में जुब्बा पहने हुए देखा तो उसे उतारने का हुक्म दिया था। और इसी तरह ये है कि अगर सोते हुए सर और चेहरा ढक जाए तो उस वक्त में कफारा अदा करना पड़ेगा। अगर सोते हुए सर और चेहरा ढक जाए तो उस सूरत में कफारा लाजिम आएगा। सर और चेहरे का चौथाई हिस्सा भी कुल के हुक्म में है। अगर चौथाई सर या चौथाई चेहरा जो है उसका एक मुकम्मल दिन या एक मुकम्मल रात छुपाए रखा तो सदका लाजिम आएगा। और 4 पहर से कम में कफारा कुछ नहीं अलबत्ता गुनाह है। यानी अगर चौथे पहर से कम में उसका सर और चेहरा ढका रहा तो फिर उसका कोई कफारा नहीं लेकिन गुनाह होगा। और अगर वजू करते हुए दौरान एहराम सर खुजा लिया या कंघी कर
وقت بال ٹوٹ جائے تو اس کا کیا حکم ہے کہ اگر وضو کرتے سر کھجاتے یا کنگھی کرتے وقت بال ٹوٹ جائیں تو ایک بال کے بدلے میں ایک مٹھی غلہ یا ایک ٹکڑا روٹی یا ایک چھہارا اور دو بالوں کے بدلے میں دو مٹھی غلہ یا دو ٹکڑے روٹی اور اگر 3 سے زائد بال گریں تو صدقہ فطر کی مقدار خیرات کرے. اگر بیماری کے سبب یا از خود بال گرتے ہوں تو اس صورت میں کوئی کفارہ نہیں ہے. اور پھر ہے کہ حالت احرام میں اگر نزلہ زکام یا فلو ہو جائے تو اس میں کیا کرنا چاہیے. حالت احرام میں نزلہ زکام یا فلو کی صورت میں کپڑے کا رومال استعمال نہیں کرنا پڑتا بلکہ بغیر خوشبو کے جو ٹیشو پیپر ہو عام سادہ اگر وہ میسر ہو تو اسے استعمال کر لیا جائے. اسی طرح ہے کہ طواف کے 7 چکروں میں اصطباء کرنا چاہیے یا نہیں. تو طواف کے 7 چکروں میں اصطباء سنت ہے. حضرت یعلا رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اصطباء کی حالت میں طواف کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چادر مبارک تھی. اصطباء نہ کرے لیکن اگر طواف کے بعد کی نماز میں اصطباء کیا تو مکروہ ہے. اصطباء صرف اسی طواف میں ہے جس کے بعد صحیح ہو اور اگر طواف کے بعد صحیح نہ ہو تو اصطباء بھی نہیں. جیسے کہ کیا ساتھ رمل کرنا چاہیے, طواف کے 7 چکروں میں رمل کرنا چاہیے یا نہیں. رمل صرف طواف کے پہلے 3 سنت ہے, 7 میں کرنا مکروہ ہے. لہٰذا پہلے میں رمل نہ کر سکا تو دوسرے اور تیسرے میں کرے اور 3 چکروں میں رمل نہ کیا تو باقی 4 میں بھی نہ کرے. اور اگر رش کی وجہ سے رمل کا موقع نہ ملے تو رمل کی خاطر نہ رکے بلکہ بلا رمل کے طواف کرے اور جہاں جہاں موقع ملے دور رمل کرے. اور اگر ابھی طواف شروع نہیں کیا اور جانتا ہے کہ رش کی وجہ سے رمل نہیں کر سکے گا اور یہ بھی معلوم ہے کہ ٹھہرنے سے موقع مل جائے گا تو بہتر ہے کہ ٹھہر کر انتظار کر لیا جائے. اور اگر کسی نے طواف کرتے وقت 7 کی بجائے 8 چکر لگا لیے تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے. اگر کسی نے طواف کرتے وقت 7 چکر لگانے کے بعد 8واں جان بوجھ کر قصدن شروع کر دیا تو یہ ایک نیا طواف شروع ہو جائے گا. اسے چاہیے کہ اب 7 چکر مکمل کر کے تو اسے 7 چکر ختم کر دے. اگر بعد میں خیال آئے 7 ہو گئے ہیں اور تو پھر اسی 7ویں چکر پر ختم کرے اور اگلے 7 چکر یعنی نیا طواف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دوران طواف وضو ٹوٹ جانے یا نماز کا وقت ہونے کی صورت میں کیا حکم ہے. دوران طواف وضو ٹوٹ جانے یا نماز کا وقت ہو جانے کی صورت میں طواف وہیں چھوڑ کر وضو یا نماز پڑھنے کے لیے چلا جائے اور واپس آ کر اگر 4 چکر یا اس سے زیادہ کیے تو اس صورت میں اسی طواف پر بنا کرے یعنی جتنے چکر رہ گئے ہوں انہیں پورا کرے تو طواف پورا ہو جائے گا. پہلے چکر سے شروع کرنے کی ضرورت نہیں لیکن اگر طواف 4 چکر سے کام کیا تو اس صورت میں طواف شروع سے کرنا ہوگا. اور اگر کسی شخص نے طواف زیارت, طواف قدوم, طواف وداع کے 3 یا اس سے کم چکر بغیر وضو کے لگائے تو اس کے بارے میں یہ حکم ہے کہ 3 یا اس سے کم چکر بغیر وضو کے لگائے تو ہر پھیرے کے بدلے میں ایک صدقہ یعنی نصف سائے گندم یا 1 سائے جو یا منقع یا کھجور دینا واجب ہے. لیکن ان سب صورتوں میں وضو کر کے اس طواف کا ادا کر لیا تو کفارہ جو ہے وہ ساقط ہو جائے گا. اور اگر کسی شخص نے بے وضو حالت یا حالت جنابت میں پورا طواف زیارت کیا تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے. اگر کسی شخص نے بے وضو پورا طواف زیارت کیا تو اس پر دم یعنی ایک بکری ذبح کرنا لازم ہے اور اگر حالت جنابت میں پورا طواف زیارت کیا تو اس صورت میں بدنہ یعنی گائے یا اونٹ کی قربانی لازم ہے. اگر کسی نے عمرے کا طواف بے وضو کیا تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے. عمرے کا طواف اگر کسی نے بے وضو کیا تو ایک دم دینا لازمی ہے لیکن اگر وضو کر کے اس کا ادا کر لے یعنی دوبارہ با وضو طواف کر لے تو دم ساقط ہو جائے گا. خیال رہے کہ طواف عمرہ میں غلطی ہو جائے تو صدقہ یا بدنہ لازم نہیں بلکہ دم یعنی قربانی لازم ہے. اور کیا طواف کے 7 چکر مکمل کرنے کے بعد 2 رکعت نماز ادا کرنا ضروری ہے. جی بالکل, اسی طرح ہر طواف 7 چکر جو ہیں وہ مکمل ہونے کے بعد 2 رکعت نماز ادا کرنا ضروری ہے اور یہ احناف کے نزدیک واجب ہے.
امام سرخسی اور دیگر ائمہ کرام نے لکھا ہے کہ طواف سے فراغت کے بعد یہ 2 رکعتیں پڑھنا واجب ہیں۔ طواف کی 2 رکعت واجب نماز کا طواف سے متصل ادا کرنا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے، لیکن اگر یہ 2 رکعت تاخیر سے بھی ادا کر دیں تو واجب ادا ہو جائے گا۔ نیز عدم ادائیگی کی صورت میں دم یعنی کفارہ لازم نہیں ہے۔ وقوف عرفات کی طرف روانگی کا وقت کیا ہے؟ وقوف عرفات کی طرف روانگی کا وقت 9 ذوالحجہ کو نماز ظہر کے بعد سے لحظہ کی طلوع فجر تک ہے۔ کوئی بھی شخص حالت احرام میں حج کی نیت سے ان اوقات میں ایک لحظہ یا اس سے زیادہ کے لیے عرفات میں داخل ہو جائے تو اس کا حج ادا ہو جائے گا، اور اگر کوئی شخص ان اوقات میں عرفات کے میدان میں داخل نہیں ہوتا تو اس کا حج نہیں ہوگا۔ حضرت عبد الرحمن بن یمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حج وقوف عرفہ کا نام ہے، اور جس نے مزدلفہ کی طلوع فجر سے پہلے پہلے عرفات کے وقوف کو پا لیا اس کا حج ادا ہو گیا۔ عرفات میں نماز ظہر اور عصر کے لیے اور مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کے لیے کتنی دفعہ اقامت یعنی تکبیریں کہی جائیں گی؟ عرفات میں اور عصر کے لیے 1 اذان اور 2 تکبیریں کہی جائیں گی، اور مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کی نماز کے لیے 1 اذان اور 1 تکبیر جو ہے وہ کہی جائے۔ مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کی نماز 1 اذان اور 1 تکبیر کے ساتھ ادا کرنے کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن مالک رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے حضرت رضی اللہ عنہ کے ساتھ مغرب کی 3 رکعتیں اور عشاء کی 2 رکعتیں پڑھی۔ مالک بن حارث نے ان سے کہا کہ یہ کیسی نماز ہے؟ فرمایا کہ میں نے ان دونوں نمازوں کو اسی جگہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک ہی اقامت سے پڑھا ہے۔ تو یہ ہے کہ کیا مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کے درمیان ترتیب اور جماعت شرط ہے؟ مزدلفہ میں دونوں نمازوں کو اکٹھا پڑھنے کے لیے ترتیب لازم ہے، جبکہ جماعت شرط نہیں۔ اگر تنہا بھی پڑھیں تو تب بھی دونوں نمازیں اکٹھی پڑھنا ہوں گی۔ اور مزدلفہ میں دونوں نمازیں اکٹھا پڑھنے کا کیا طریقہ کار ہے؟ مزدلفہ میں دونوں نمازوں میں مغرب و عشاء کو ایک ہی اذان اور ایک ہی اقامت سے ادا کیا جاتا ہے۔ اذان و اقامت کے بعد پہلے کے 3 فرض ادا کرنے ہوتے ہیں، پھر سلام پھیرتے ہی فوراً عشاء کے فرض پڑھے جاتے ہیں، پھر مغرب کی سنتیں اور اس کے بعد عشاء کی سنتیں اور وتر ادا کرتے ہیں۔ مزدلفہ میں واجب وقوف کا وقت کیا ہے اور وہاں کتنی دیر وقوف کرنا لازم ہے؟ مزدلفہ میں واجب وقوف کا وقت صبح صادق سے لے کر سورج نکلنے تک ہے۔ مقررہ وقت میں اگر کوئی یہاں سے ہو کر بھی گزر گیا تو وقوف ہو گیا، البتہ سنت یہ ہے کہ وقوف کو اتنا لمبا کیا جائے کہ صبح خوب روشن ہو جائے، پھر یہاں سے روانگی ایسے وقت میں ہونی چاہیے جب سورج نکلنے میں 2 رکعت نماز کا وقت باقی رہ جائے۔ اور اگر کوئی شخص مزدلفہ میں وقوف نہ کر سکا تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اگر کوئی شخص مزدلفہ میں وقوف نہ کر سکا تو اس پر دم لازم آئے گا، لیکن اگر کمزور عورتیں ہوں یا چھوٹے بچے ہوں تو انہیں رش کے خوف سے وقت سے پہلے ہی منا کی طرف روانہ کر دینا چاہیے، اور ان پر کوئی بھی دم لازم نہیں۔ حضرت عبید اللہ بن ابی یزید نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کو فرماتے ہوئے سنا کہ میں ان لوگوں میں سے تھا جن کو اپنے گھر والوں میں ضعیف شمار کر کے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے ہی مزدلفہ روانہ کر دیا تھا۔ اور 10 ذوالحجہ کو رمی کرنے کا وقت کون سا ہے؟ 10 ذوالحجہ کو رمی طلوع آفتاب سے لے کر زوال تک سنت ہے، زوال سے لے کر غروب آفتاب مباح یعنی جائز ہے، اور غروب آفتاب سے صبح صادق تک جو ہے وہ مکروہ وقت ہے۔ اگر کسی عذر کے سبب رات میں رمی کی تو کراہت نہیں۔ کیا حاجی جو ہیں وہ اپنی رمی اپنے علاوہ کسی دوسرے حاجی کی طرف سے بھی کر سکتا ہے؟ تو ہر حاجی کے لیے اپنے ہاتھ سے رمی کرنا واجب ہے، البتہ ضعیف، کمزور یا بیمار ایسے لوگ جو کھڑے ہو کر نماز نہ پڑھ سکتے ہوں یا سواری میسر نہ ہو اور جمرات تک پیدل نہ جا تو سکتے ہوں مگر مرض کے بڑھ جانے کا اندیشہ ہو تو ایسے معذور حجاج کرام جو ہیں وہ اپنی جگہ کسی کو نائب مقرر کر سکتے ہیں، اور نائب کو چاہیے کہ پہلے وہ اپنی طرف سے رمی کرے یعنی اپنی کنکریاں مارے، اور اس کے بعد
7 कंकरियां मारे अपनी और फिर दूसरे माजूर हाजी की तरफ से भी 7 कंकरियां मारे। क्या रमी के लिए कंकरियां मस्जिद या जमरों के करीब से जमा करनी है और क्या वो जायज है? रमी के लिए कंकरियां मस्जिद या जमरों के करीब से जमा करना मकरूह है। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है और हदीस मुबारका है कि हमने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कंकरियां जिन्हें हर साल फेंका जाता है, हमें लगता है कि ये कम हो रही हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इनमें से जो मकबूल होती हैं वो उठा ली जाती हैं, अगर ऐसा ना होता तो तुम इन्हें पहाड़ों की मानिंद देखते। इस वजह से फुका कराम ने वहां से कंकरियां उठाना मकरूह करार दिया है। और क्या एक ही दफा 7 कंकरियां इकट्ठी मारना जायज है? बिल्कुल नहीं, एक ही दफा 7 कंकरियां इकट्ठी मारना जायज नहीं। अगर सब कंकरियां एक साथ फेंकें तो ये सातों जो हैं वो एक के कायम मुकाम होंगी, बाकी 6 कंकरियां मजीद मारनी पड़ेंगी दोबारा से। तो कंकरी, जमरा, सतून अगर दीवार पर ना लगे तो उसके बारे में क्या हुक्म है? यानी परफेक्ट जगह पर अगर जाकर ना लगे तो उसके बारे में क्या हुक्म है? असल जमरा, सतून, दीवार उसकी जड़ वाली जमीन है, इसलिए अगर कोई कंकरी जमरा की जगह बनी हो या दीवार या सतून से, जो जमरा की जगह पे बना हुआ है, दीवार बनी हुई दीवार है या सतून है, उससे ना टकराए मगर उसके इर्द गिर्द बने हुए अहाते में गिर जाए तो रमी दुरुस्त है। लेकिन अगर कंकरी इस सतून या दीवार से टकराकर उस अहाते के, मतलब जो बाउंड्री लाइन है, उसके बाहर गिर जाए तो वो कंकरी जाया चली जाएगी और उसकी जगह दूसरी कंकरी मारी जाएगी। बाज लोग जो हैं वो लकड़ी या जूते से रमी करते हैं, तो ऐसा करना कहाँ तक जायज है? ऐसा करना बिल्कुल भी जायज नहीं। लकड़ी या जूते से रमी करना ठीक नहीं है। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि उकबा की सुबह हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छोटी छोटी कंकरियां चुन कर लाओ। मैं छोटी छोटी 7 कंकरियां चुन कर लाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपने हाथ पर रखकर फरमाया कि हाँ, ऐसी ही कंकरियां मारो। फिर फरमाया, ऐ लोगो, तुम दीन में ज्यादती से बचो, क्योंकि तुमसे पहली उम्मतें दीन में ज्यादती करने की वजह से हलाक हुई। इसलिए रमी करने वाले को चाहिए कि वो राह एतदाल इख्तियार करते हुए छोटी कंकरियां मारे। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोबिया के दाना के बराबर छोटी छोटी कंकरियां मारी और लोगों से फरमाया कि लोबिया के दाने के बराबर कंकरियां हासिल करो ताकि जमरा को रमी की जा सके। लिहाजा लकड़ी, जूते या बड़े कंकर मारने से गुरेज करें, क्योंकि ऐसा करने से नुकसान भी हो सकता है। लकड़ी, जूता या बड़ा कंकर किसी शख्स को भी लग सकता है और शदीद नुकसान का मौजब बन सकता है। इसीलिए हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मामले में एतदाल और म्याना रवि का हुक्म दिया है। अगर किसी शख्स ने 7 से कम कंकरियां मारी तो उसके बारे में क्या हुक्म है? अगर किसी शख्स ने 7 से कम कंकरियां मारी तो हर कंकरी के इवज निस्फ साए गेहूं का सदका वाजिब होगा। और अगर एक दिन की पूरी रमी यानी 7 कंकरियां नहीं मारी तो इस सूरत में दम यानी एक बकरी जिबा करनी होगी। और आगे है कि सर पर तेल या मेहंदी या खजाब लगाने की सूरत में मर्द और औरत के लिए क्या हुक्म है? सर पर पतली मेहंदी या खजाब लगाने की सूरत में मर्द के लिए ये हुक्म है कि अगर सर पर मेहंदी का पतला खजाब किया कि बाल ना छुपे तो एक दम यानी एक बकरी जिबा करे, और अगर गाढ़ा खजाब लगाया कि बाल छुप गए और 4 पहर गुजर गए इस काम को, तो मर्द पर 2 दम, और अगर 4 पहर से कम वक्त गुजरा तो 1 दम और 1 सदका यानी फितर की मुकदार देना लाजिम है। इसी तरह औरत ने सर पर मेहंदी लगाई तो 1 दम, अगरचा मेहंदी से सर का चौथाई हिस्सा क्यों ना छुपा हो। लेकिन अगर चौथाई से कम हो तो सदका फितर के बराबर सदका अदा करना लाजिम है। इसके साथ ही हमारे आज के सेशन का वक्त खत्म होता है। अगले सेशन के लिए तक के लिए इजाजत दीजिए, फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।